अस्सलाम वालेकुम। हुकूमत ने आर्मी चीफ को 3 साल की एक्सटेंशन दे दी है और ये वो फ़ैसला है जिसकी पिछले कई महीनों से तवक्को की जा रही थी कि ये फ़ैसला होने जा रहा है। किसी भी वक्त उसकी अनाउंसमेंट मतवक्को थी। एक आम तासुर ये था कि शायद इसको नवंबर के महीने में जब उनकी रिटायरमेंट की डेट करीब आएगी तो उस वक्त किया जाएगा, लेकिन समहाउ आज इसका ऐलान कर दिया गया। इसके बेनिफिट्स क्या होंगे ये ख़ुद इमरान खान को मालूम होंगे कि वक्त से पहले कबल वक्त ऐलान करने का क्या फ़ायदा उनके लिए सियासी एतबार से हो सकता है, या फ़ौज के अंदर रैंक्स के अंदर अगर क्लियरली इस चीज़ को कन्वे करना था, या करंट सिचुएशन है बॉर्डर के ऊपर, उस हवाले से इस ऐलान को ज़रूरी समझा गया। बहरहाल कोई भी फैक्टर हो, आज ऐलान उसका हो गया। इससे पहले हमारे पास कई मिसालें मौजूद हैं, लेकिन रीसेंट पास्ट में जो सबसे ताज़ा तरीन मिसाल है वो जनरल अशफाक परवेज़ कियानी की है, जिनको पूरी एक मुद्दत के लिए 3 साल के लिए एक्सटेंशन दी गई थी। उनके पहले 3 साल बहुत ही शानदार रहे थे। पहले 3 साल जनरल परवेज़ मुशर्रफ के बाद जो भी आर्मी चीफ़ होते उसके लिए इक़्तिदार संभालना बहुत मुश्किल था। ये वो वक्त था जब फ़ौजी गाड़ियों के ऊपर हमले हो रहे थे। पाकिस्तान के अंदर टीटीपी पूरे ज़ोरों के ऊपर पाकिस्तानी शहरों के अंदर बम धमाके कर रही थी। तो जनरल कियानी ने बहुत अच्छे से ऑपरेशन कंडक्ट किए, मुख्तलिफ़ इलाकों की सफाई की गई, पूरे इलाके खाली किए गए और दोबारा उन लोगों को बसाया गया। लेकिन 3 साल की जो एक्सटेंशन थी वो उनको रास नहीं आई। उसी 3 साल की एक्सटेंशन के अंदर GHQ के ऊपर अटैक हुआ, मिलिट्री बेसिस अटैक हुई। उसी 3 साल की मुद्दत के अंदर उसामा बिन लादेन वाला वाक़या पेश आया। तो बहरहाल मुझे लगा ये कि वो 3 साल उनके लिए बेहतर फ़ैसला नहीं था एक्सटेंशन वसूल करना। जनरल बाजवा उनका ज़ाती फ़ैसला होगा, ज़ाहिर है वो एक्सटेंशन हुकूमत दे रही है तो उनको कबूल है तो वो कबूल कर रहे हैं इस चीज़ को। लेकिन जब वो कुछ ही अरसा पहले हमारा उनसे इंटरेक्शन हुआ था और एक शायद प्रेस ब्रीफिंग के अंदर भरे बहुत सारे लोगों के अंदर मौजूदगी के अंदर उन्होंने कहा था कि वो एक्सटेंशन के लेने के हामी नहीं है। जो उनका लास्ट डेट ऑफ रिटायरमेंट होगा उस पर वो जाना पसंद करेंगे, घर जाना पसंद करेंगे। और 3 साल जो उन्होंने इन ऑफिस गुजारे हैं इसमें बहुत से चैलेंजेस हैं पाकिस्तान के अंदर। इसी अरसे के अंदर हमारे सामने चैलेंज नज़र आया पनामा का। इसी अरसे में पाकिस्तान के अंदर इंतखाबात हुए और इसी अरसे में एक नई हुकूमत मार्ज़ वजूद में आई। और अब ताज़ा तरीन क्राइसिस जो है बॉर्डर के ऊपर है कश्मीर सिचुएशन का। और इससे पहले वो जहाज़ वाला वाक़या था जब इंडिया आया और पाकिस्तानी इलाकों के अंदर उसने कहा कि हमने तो जाकर एक कैंप था जैश मोहम्मद का, उसके ऊपर अटैक किया और उस कैंप के अंदर तो कुछ निकला या ज़ीरो उसकी आउटकम निकली। लेकिन अगले दिन पाकिस्तान ने जब इंडिया का एक जहाज़ मार गिराया और अभिनंदन को पकड़ लिया तो वाह वाह बहुत हुई, शाबाशी मिली, पूरी फ़ौज को भी मिली और हुकूमत को भी मिली कि बहुत अच्छे से काम किया। और अब ये एक सिनारियो है जिसके अंदर उनको 3 साल की एक्सटेंशन मिली है। अगले 3 साल उनके कैसे रहेंगे, हुकूमत के लिए कैसे रहेंगे, ये आने वाला वक्त बताएगा। यूसुफ रज़ा गिलानी उस वक्त वज़ीर आज़म थे जब जनरल कियानी को एक्सटेंशन दी गई और यूसुफ रज़ा गिलानी का एक बयान मुझे बार बार याद आता है। उन्होंने कहा था कि तीनों बड़े आइंदा 3 साल के लिए महफूज हो गए। तो बाकी 2 तो महफूज रहे किसी हद तक, लेकिन यूसुफ रज़ा गिलानी ख़ुद महफूज नहीं रह पाए। वज़ीर आज़म जो उस वक्त थे वो उसके बाद सुप्रीम कोर्ट के एक फ़ैसले के बाद उन्हें घर जाना पड़ गया। आसिफ ज़रदारी साहब भी मौजूद रहे और जनरल कियानी साहब भी मौजूद रहे, लेकिन वज़ीर आज़म मौजूद नहीं रहे। तो अब वाला फ़ैसला किसके ऊपर कैसे असरअंदाज होगा इसके ऊपर भी बात करेंगे। और हुकूमत ने 1 साल इन ऑफिस गुजार लिया। 18 को हुकूमत संभाली थी, 19 को कौम से पहला खिताब किया था। तो प्रोग्राम के आगे चल के दूसरे हिस्से के अंदर उनकी परफॉर्मेंस कैसी रही इन ऑफिस, क्योंकि जो क्रिटिसाइज़ करते थे कि पिछली हुकूमतों ने मुआशी तौर पर पाकिस्तान को तबाह कर दिया, क्या उसकी रिवाइवल की जानब हम बढ़ पाए, क्या करप्शन के ख़ात्मे के लिए कुछ काम हो पाए। क्योंकि ये एक ऐसा दौर चल रहा है इस वक्त जब पाकिस्तान के एक फॉर्मर प्रेसिडेंट, एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर बिहाइंड दी बार है, फॉर्मर फाइनेंस मिनिस्टर वो जेल के अंदर है, फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की साहबजादी वो जेल के अंदर है। मुकदमात को भी साबित होना बाकी है, अल्टीमेट उसका क्या निकलेगा उसके ऊपर भी बात करेंगे। जो मेहमान आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब हैं PMLN से, शिबली फराज साहब हैं PTI से, और डॉक्टर अशफाक हसन ख़ान हैं, मारूफ माहिर मुआशियात भी हैं और पढ़ाते भी हैं, अपने डिपार्टमेंट के हेड हैं नस्ट यूनिवर्सिटी में। सबको खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम के अंदर। ज़ुबैर साहब आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करना चाहूँगा। चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ की एक्सटेंशन, इसके ऊपर इमरान खान का एक बयान आपको मैं सुनाता हूँ और फिर उससे गुफ्तगू सुनाते हैं। जी सुनाइएगा जी खान साहब का इंटरव्यू। मगरब के अंदर आप तारीखें उनकी उठा के देख लें, जंग के अंदर भी जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हो रही है, फर्स्ट वर्ल्ड वॉर थी, कभी भी उन्होंने किसी को एक्सटेंशन दी है। अगर इस मुल्क को हमने बचाना है, इदारे मजबूत करने हैं। इदारे तब मजबूत होते हैं जो अपने कानून के मुताबिक चलते हैं। जब आपके उनको किसी एक इंसान के लिए कानून बदलते हैं, आप सारे इदारे को मुतासर करते हैं। इमरान खान का बयान मुकम्मल तौर पर दुरुस्त नहीं है। इसकी मिसालें मौजूद हैं कि अफ़गानिस्तान के अंदर उनकी पूरे ज़ोरों के ऊपर लड़ाई चल रही थी तो उन्होंने स्टैनले मैक्रिस्टल को एक इंटरव्यू देने के ऊपर हटा दिया था।
उसी ज़ोरों के ऊपर अपने CIA चीफ को हटा दिया था। उनकी एक बेस अटैक हो गई थी तो उन्होंने दोनों कमांडर्स रिमूव कर दिए थे नेगलिजेंस के ऊपर। लेकिन वर्ल्ड वार 1 और वर्ल्ड वार 2 जिसकी मिसाल इमरान खान दे रहे हैं, उसमें जर्मनी ने अपने एक रिटायर्ड जनरल को वापस बुला लिया था और अमेरिका ने भी अपने एक रिटायर्ड फील्ड मार्शल को दोबारा बुला लिया था। तो इनकी मिसाल दुरुस्त नहीं है। बहरहाल तारीख में दोनों मिसालें हमारे पास मौजूद हैं। ज़ुबैर साहब पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में आ जाएँ। खान साहब कई दफ़ा जापान का बॉर्डर भी किसी के साथ जोड़ दिया करते हैं, लेकिन पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट में क्या दुरुस्त फैसला है? अच्छा, ये बड़ा इंटरेस्टिंग है कि जो PTI के नुमाइंदे हैं वो इसका दिफा नहीं करेंगे इनके स्टेटमेंट का, क्योंकि वो जाहिर सी बात है वो आज के हालात की नज़र में इमरान खान साहब का व्यू डिफरेंट है। और ये वही इमरान खान साहब का कंसिस्टेंटली एक पैटर्न है पिछले 1 साल से कि जिसको हम यू टर्न का नाम देते हैं। कि अब उसकी 2 रीज़न्स हो सकती हैं। एक तो ये वही वो तो एक्सेप्शंस हैं जो आपने बताया, बट जनरली ही वाज राइट इन अ सेंस के जनरल मैकार्थर को वापस बुला लिया गया था। जनरली ही वाज राइट इन अ सेंस कि जी ऐसा होता नहीं है। वो ऑब्वियसली उसमें एक्सेप्शंस हैं, लेकिन जो वो उनका कहने का इमरान खान साहब का मतलब था कि इंस्टीट्यूशंस इंडिविजुअल पर नहीं डिपेंड करते, और वो और ख़ास तौर पर एक ऐसा इंस्टीट्यूशन जो फाइनेस्ट इंस्टीट्यूशन हो पाकिस्तान के पॉइंट ऑफ व्यू से, जो उनकी स्टेटमेंट की स्पिरिट थी, आज उन्होंने उसकी नफ़ी कर दी है। तो वो तो ये मेरा ख्याल है शिबली फराज साहब को आज के हालात भी पता होंगे। आपके वालिद खुद आर्मी जनरल रहे हैं। मैं आपसे ये ज़रूर जानना चाहता हूँ कि ये डिसीजन इंपॉर्टेंट होता है कि ये सिचुएशन में जब बॉर्डर आपके बहुत ही एक क्राइसिस लाइक सिचुएशन, टेंशन मौजूद है, तो उस बुनियाद के ऊपर एक्सटेंशन। अगर आप पाकिस्तान की हिस्ट्री देखें तो उसमें बहुत एक्सटेंशंस हुई हैं और जनरली उसमें रीजनल पॉलिटिक्स का ही रीज़न दिया गया है और होता भी रहा है। अयूब खान की एक्सटेंशन हुई 1955 में या 54 में, जनरल मूसा की 2 दफ़ा एक्सटेंशन हुई, जनरल याया 5 साल आर्मी चीफ रहे, जब तक वो ईस्ट पाकिस्तान अलग नहीं हुआ तो वो उनको जाना पड़ा। इसी तरह से जनरल ज़िया, जनरल मुशर्रफ एंड सो ऑन एंड सो फोर्थ। तो रीज़न तो जनरल मुशर्रफ तो टेक ओवर कर चुके थे ना, उनको एक्सटेंशन किसी ने देनी नहीं थी। नहीं, बट वो उनको तो रिमूव करना एक मसला था, बस जो भी कह लें। फिर जनरल कियानी का तो चैलेंजेस तो कोई एक तो ये वही मैं कह रहा हूँ कि जिस तरह से इकोनॉमी पर भी जब हम बात करते हैं कि जब हमें मिली थी तो इतनी उसमें बड़े क्या ये डिसीजन रिक्वायर्ड था आर्मी चीफ को एक्सटेंशन देना? इज इट अ गुड डिसीजन इन द करंट सिचुएशन? इट्स मेरे लिए तो इट्स टू अर्ली टू कमेंट ऑन दैट। मेरे हिसाब से जो आपने खुद अभी कहा था कि एक तो पहले तो मेरी ख्वाहिश कोई भी फैसला होता है कि यू ऑलवेज विश द बेस्ट फॉर द कंट्री, पहली बात तो ये होती है। आई थिंक दैट्स मोस्ट इम्पॉर्टेंट। दूसरी चीज़ ये है कि क्या इससे एक पॉजिटिव ट्रेंड होगा, एक नया शुरुआत होगी पाकिस्तान की सियासत में, जिसमें एक बहुत अहम रोल फ़ौज का हमेशा से रहा है। ये इट हैज़ टू बी सीन, बट इसको इवेलुएट करना, क्योंकि ख़ुद इन्हीं के बकौल जो आपने कहा और इमरान खान के बकौल ये कोई अच्छी चीज़ नहीं समझी जाती। सो मेरे लिए इमीडिएटली कमेंट करना और रिएक्ट करना कि जी ये पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा बुरा होगा, आई थिंक वील हैव टू वेट। शिबली साहब, आपकी हुकूमत ने क्यों ज़रूरी जाना कि अगस्त के महीने में ही जब आपकी 1 साल मुद्दत पूरी हो रही है, आपने नवंबर का भी इंतजार नहीं किया? इस ऐलान को क्यों ज़रूरी जाना? बाय द वे मैं सिर्फ एक कमेंट कर दूं कि जनरल अयूब का जब एक्सटेंशन फर्स्ट हुआ था तो उसमें कश्मीर का जिक्र था। कश्मीर तो 47 से चल रहा है। जी, तो कश्मीर तो ज़ाहिर है 72 ईयर्स से रिजॉल्व नहीं हुआ, तो ऑलवेज उसमें कभी पीक आती है, फैक्टर इन हो जाता है वो इशू, मतलब टेंशन की कम होती है। जी शुक्रिया नदीम साहब। पहली बात तो ये है कि ये आर्मी चीफ की एक्सटेंशन का मुझे भी आपके शो में ही पता चला, और मैं ये समझता हूँ कि देखें आप अगर एनालाइज करेंगे, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट कमिंग फ्रॉम द लीडर ऑफ द हाउस इन द सेनेट। आपको पता नहीं था ये क्या एक्सटेंशन हो गई है? देखिए, am I going to answer you or am I going to answer him? This is very interesting. पूरे पाकिस्तान मतलब है कि मुझे आप बता दें ना, मुझे रूल्स ऑफ द गेम बता दें so that I should accordingly behave। आपके साथी हैं? नहीं, मेरे साथी तो हैं, लेकिन मैंने तो कोई मुखिल नहीं हुआ इनकी बात में। बहुत बड़ी स्टेटमेंट दी कि आपको अभी आपके प्रोग्राम में पता चला कि उनकी एक्सटेंशन हो गई। आर यू सेइंग दैट या आर यू सेइंग कि ये डिस्कस होना था? देखें, मैं आपको नहीं पता, टियर ऑफ लीडरशिप में नहीं हूं जिसमें कि ये चीजें डिस्कस होती हैं, वो आपको पता है। ठीक है जी। दूसरी बात ये है कि देखें, आपको देखना होगा पाकिस्तान को उसके पूरे पॉलिटिकल, उसके हिस्टोरिकल, उसके फॉरेन रिलेशंस के कॉन्टेक्स्ट में। अब देखें जिस वक्त जिन हालात में पाकिस्तान गुजर रहा है, फॉर एग्जांपल आपकी इकोनॉमी जिस तरह की थी, अब फिर कहेंगे कि जी आप माजी की बात कर रहे हैं, बट ये फैक्ट है कि हमारी इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं रही, न थी,
اور نہ اس وقت ہے. جنرل صاحب کی ایکسٹینشن پہ پہلے نہیں، میں اسی کی بات کر رہا ہوں نا, میں آپ کو کانٹیکسٹ دے رہا ہوں کہ دیکھیں فیصلے کوئی اس بات پہ نہیں ہو جاتے ہیں کہ جی آپ نے فیصلہ کیجیے آپ آج سے, نہیں ہے. جنرل صاحب کو آپ اکانومی کے ایشو سے کیوں جوڑ رہے ہیں؟ نہیں, کیوں جوڑ رہے ہیں؟ آپ سمجھتے ہیں کہ اکانومی ملک میں کوئی غیر اہم چیز ہے؟ یہی تو اس ملک کا المیہ ہے کہ اکانومی کو کبھی جو ہے تو اہمیت نہیں دی گئی ہے. دوسری بات, اکانومی تو چلانا آپ کا کام ہے نا. اکانومی چلا رہے ہیں ہم, دیکھیں چلا رہے ہیں باوجود آرمی چیف کو ایکسٹینشن کیوں دی؟ نہیں, میں اسی کا تو جواب دے رہا ہوں. اگر ندیم آپ مجھے چھوڑنے دیں, ادھر تو آپ نے بڑی کرامات کی, آپ نے ادھر بڑی ان کو ٹائم دیا, مجھے بھی تو سن لیں. میں 1-2 منٹ بھی نہیں لیے میں نے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں اس وقت جو ہمارے بارڈر کشمیر کا جو حالت تھی وہ آپ نے تو بڑے اس میں نا ایک قسم بڑے لائٹ وین میں آپ نے یہ بات کر دی کہ جی کشمیر تو 47 میں بھی اس کا ذکر ہوا تھا, ابھی بھی ہوا تھا, پھر بھی ہوا تھا, اس میں بھی ہوا تھا. لیکن آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں کہ جو کشمیر کی سچویشن جس نے جو کریٹ ہو گئی ہے وہ پہلی کبھی ایسی نہیں تھی. آج ہماری جو بارڈرز ہیں, خاص طور پہ جو ہمارا ازل کا دشمن ہے, اس نے ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دی ہے کہ جس میں کہ ابھی وی آر گریپلنگ ود اٹ. دیٹس اے فیکٹ کہ ہم اتنی ایک انٹرنیشنلی ایک ایسی سچویشن میں آ گئے ہیں جس میں کہ ہم اپنی اکانومی کو بھی نہیں ٹھیک کر سکتے بیکاز ہمارے بارڈر پہ اس طرح کی سچویشن ہو گئی ہے. نمبر 2 تو ایک تو یہ تھا کہ جو ہماری جو بارڈرز کی سچویشن ہے افغانستان میں جو ہو رہا ہے. نمبر 3 چیز جو ہے وہ آتے ہیں جو مین وہ ہے پولیٹیکل اینڈ ڈیموکریسی. ہم نے جی دیکھیں یہ فیکٹ ہے, اس میں دیکھیں جدوجہد بڑے لوگوں کی ہوئی ہے, بڑے لوگوں نے اس پہ جدوجہد کی ہے کہ یہ ڈیموکریسی اسٹرینتھن ہو. اس میں یہ بھی کہہ دوں گا میرے والد صاحب کا بھی ایک چھوٹا سا حصہ تھا. ٹھیک ہے جی. اب جب آپ کے ملک میں جو ایک ریالٹیز بن گئی ہیں جن کو کہ مختلف حکومتوں نے مختلف وجوہات کی وجہ سے, مختلف اپنی کرپشنز کی وجہ سے, اس کی وجہ سے, اس کی وجہ سے ایک انسٹیبل ایک ہمارا ایک تعلق رہا ہے آرمڈ فورسز کا اور جو ڈیموکریٹک فورسز تھی. ٹھیک ہے, جب کنوینئنٹ ہو تو ٹھیک ہے, جب آپ کو ہٹا دیا جائے تو پھر آپ نظریاتی بھی بن جاتے ہیں اور آپ کہتے ہیں کہ جی نہیں ڈیموکریسی کے لیے اب میں نظریاتی بن جاتا ہوں. اسٹیٹمنٹ کی تھوڑی لاجک سمجھنا چاہتا ہوں. آپ کا مطلب یہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب رہیں گے تو یہ بیلنس برقرار رہے گا, لیکن جنرل باجوہ صاحب کی جگہ پہ کوئی اور آئیں گے تو بیلنس ڈسٹرب ہو سکتا ہے. دیکھیں کنٹینیوٹی کی بات ہوتی ہے. ایک اس وقت جو ہے تو یہ پہلی دفعہ اس ملک میں ہوا ہے کہ جو آرمڈ فورسز ہیں اور جو سویلین حکومت ہے وہ کئی ایشوز جو میجر ایشوز ہیں ان میں ایک پیج پہ ہے. دیٹس وائی ایک تو جو بارڈر کی سچویشن ہو گئی, ایک جو ہے تو جو ایک ڈیموکریٹک ایک سٹیبلٹی ہے جو اس ملک میں کبھی نہیں آئی ہے, اس میں یہ ایک اہم کردار ادا کرے گا. میں یہ سمجھتا ہوں. میں ڈاکٹر اشفاق صاحب آپ کے لیے ایک سوال ہے کہ مجھے بالکل ان کی منطق سمجھ نہیں. میں اشفاق صاحب سے پوچھ لوں, جس طرح مجھے ان کی بات کی سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے بہت سی باتیں کہیں بھی کہ یہ ایک طرف he wants to run with the hare and hunt with the hound. نہیں ناراض نہیں. اشفاق صاحب نہیں, آپ نے ایک کامنٹ کیا نا میرے کامنٹ پہ, تو میرا بھی حق بنتا ہے کہ میں آپ کو ذرا مجھے اشفاق صاحب سے پوچھیں, دیکھنے والوں کو زیادہ آسانی سے سمجھ آ جائے گی. آرمی چیف کا انہوں نے اکانومی کے ساتھ ذکر کیا تھا, تو میں نے کہا کہ ان کا اکانومی کے ساتھ کیوں تعلق جوڑ رہے ہیں. میں اس کی وضاحت کے ساتھ آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں. میرا خیال ہے ذاتی طور پر میری رائے یہ ہے, اور میں بڑے وثوق کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ آپ کو جو سعودی عرب سے اسسٹنس ملی, آپ کو جو قطر سے اسسٹنس ملی, جو آپ کو UAE سے اسسٹنس ملی, جو آپ کو چائنا سے وہ لونز وغیرہ ملے, اس سے پرائم منسٹر پاکستان کے دورے سے پہلے فوجی سربراہ یا آپ کے سینئر ملٹری لیڈرز وزٹ کرتے تھے, دے نیگوشیٹڈ, اور وہ وزٹ پرائم منسٹر کا فالو کرتا تھا, اور پھر وہ پیکیجز اناؤنس ہوئے. عمران خان کے فرسٹ وزٹ کے بعد سعودی عرب نے آپ کو کچھ بھی دینے سے انکار کر دیا تھا. پھر فالو اپ وزٹ ہوتا ہے آرمی چیف کا, خشک جی کا واقعہ ہوا ہے, درمیان میں ان کی کچھ ریکوائرمنٹ بھی تھی, پاکستان سے مانگیں بھی تھیں, وہ بھی ہم نے فلفل کی, اور پھر آپ کی پیکیجز ہوئی ہیں. یہاں ڈائریکٹ لنکیجز ہیں آرمی چیف کے رول کے آپ کی اقتصادی صورتحال کے ساتھ. یور کامنٹ. دیکھیں, ہم جیسے ڈیولپنگ کنٹریز میں اور اس وقت جو ہمارے چیلنجز ہیں اس کو بھی سامنے رکھیں کہ دس از این ایکسٹرا آرڈنری سچویشن. ایک طرف اکانومی کے چیلنج ہے جو آپ نے بڑے ڈیٹیل سے بتا دیا, دوسرا ایک ویسٹرن فرنٹ پہ ہماری جو فورسز لگی ہوئی تھیں وہاں پر بھی کچھ ریزولوشن کی طرف آگے بڑھ رہے ہیں. دس از اے ویری کریٹیکل ٹائم. تیسرا ابھی ایسٹرن فرنٹ جو ہے جہاں کشمیر کا جو واقعہ ہوا ہے اس نے بھی کافی فلیش اس کو ایگریویٹ کر دیا ہے سچویشن کو. تو دس از ناٹ اے نارمل سچویشن. وی آر ان اے ایکسٹرا آرڈنری سچویشن وچ ریکوائرڈ ایکسٹرا آرڈنری ایکشنس. تو اگر آپ اس کو ایکسٹرا آرڈنری ایکشن سمجھ رہے ہیں, اور پرائم منسٹر کا جو آپ نے اسٹیٹمنٹ دکھایا تھا,
اگر انہوں نے اپنے اسٹیٹمنٹ سے ہٹ کے یہ فیصلہ کیا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے جو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ دیر از این ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ویئر ہی ہیڈ ٹو ٹیک این ایکسٹرا آرڈنری ڈیسیجن. لیکن اشفاق صاحب یہاں ایک سوال ہے کہ یہ ہم نے 3 سال کی ایکسٹینشن کی, اٹس ناٹ 1 ایئر ایکسٹینشن. ویسٹرن فرنٹ کے اوپر دسمبر تک ٹرمپ انتظامیہ جو ہے آپ کے ساتھ ڈیل کر کے افغان طالبان کے ساتھ وکٹری ڈکلیئر کر کے الیکشن میں جانا چاہتی ہے. ایسٹرن بارڈر کے اوپر یہ مسئلہ 72 سال سے تو چل رہا ہے, آئندہ کتنے سال چل رہے ہیں پتہ نہیں. وائی 3 ایئرز, وائی ناٹ 1 ایئر؟ دیکھیں ایک تو ہے اس میں پھر اکانومی پہ جب آپ سے دوبارہ پوچھیں گے تو میں ضرور بتاؤں گا کہ اس وقت جو ہماری اکانومی ہے کہ صورتحال ہے یہ ایک حکومت کے بس کی چیز نہیں ہے. میں کلیئرلی آپ کو بتا رہا ہوں ایک حکومت کے بس کی چیز نہیں ہے کہ اس کو اس کرائسس سے نکالے اور اس کو ایک اسٹیبل پاتھ پہ رکھے. اس میں نے بھی رول پلے کرنا ہے, آپ نے بھی رول پلے کرنا ہے, گورنمنٹ نے رول پلے کرنا ہے, ہر شخص نے جو محکمہ ہے جو کام کر رہا ہے سب نے رول پلے کرنا ہے انکلوڈنگ دی آرمی. کیونکہ ہم جیسے ملکوں میں سیکیورٹی اور اکانومی کا بڑا گہرا تعلق ہے. آپ کی اکانومی ویک ہوگی, آپ کی سیکیورٹی ویک ہوگی. جب جیب میں پیسے نہیں رہیں گے آپ سیکیورٹی کو مینٹین نہیں کر سکتے ہیں. اس لیے ان کا بھی کنسرن اتنا ہی ہے جتنا کہ حکومت وقت کا ہے, جتنا پرائم منسٹر کا ہے, جتنا شبلی صاحب کا ہے, اتنا میرا ہی ہے بھی اتنا ہی کنسرن ہے, زبیر صاحب کا بھی اتنا ہی کنسرن ہے, اور ہم سب کو اتنا ہی کنسرن ہے. اس لیے ہم سب کو اپنا رول جو کر سکتا ہے وہ کرے گا اور کر رہے ہیں. آپ نے ایک بات کہی ہے, شبلی صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں لیکن چھوٹا سا ایک کامنٹ پوچھ لوں. آپ نے کہا یہ ایک حکومت کے بس کی بات نہیں ہے اکانومی کو ٹھیک کرنا. کیا یہاں پہ ایک چھوٹا سا سوال پوچھ لوں, کیا موجودہ حکومت کے بس کی بات ہے اس کو ٹھیک کرنا؟ کیونکہ ڈیورنگ لاسٹ 1 ایئر جو کچھ پاکستان کے ساتھ ہو گیا ہے, میں اسی کی بات کر رہا ہوں نا, موجودہ حکومت کے ہی بات کر رہا ہوں کہ اس وقت اتنے ایکسٹرا آرڈنری سچویشن ہو گئے ہیں بوتھ آن اکنامک فرنٹ ایز ویل ایز ان سیکیورٹی فرنٹ کہ حکومت اکیلے یہ تمام چیز کو ہینڈل نہیں کر سکتی ہے. کیپیسٹی کنسٹرینٹ ہیں, ہم سب کو پتہ ہے, ہر روز ہم باتیں کرتے ہیں کہ دیر از اے کیپیسٹی کنسٹرینٹ. ٹھیک ہے, تو اس لیے سب اداروں نے مل کے اس کو آگے لے کے چلنا ہے. آپ اس پہ کامنٹ کرنا چاہتے ہیں؟ جی میں پہلے تو آپ نے ایک ذکر کیا کہ جنرل باجوہ صاحب گئے سعودی عرب اور وہ کیے. دیکھیے ان کا اوبیسلی اپنا ایک اہم رول ہے. پاکستان میں جو ملٹری کا لیڈرشپ کا ایک رول رہا ہے ہمیشہ سے, لیکن یہ کہنا کہ ہمیں اگر یہ مدد جو فائنینشیل اسسٹنس ملی یہ عمران خان کی وجہ سے نہیں ملی ہے تو میرا خیال ہے یہ ایک بہت ہی ایک غلط جو ہے تو ایک کامنٹ ہوگا. بیکاز دیکھیں پاکستان کو عمران خان کی وجہ سے بیکاز وہ ایک کریڈیبلٹی انجوائے کرتے ہیں, وہ ایک آنیسٹ لیڈر کی ریپوٹیشن انجوائے کرتے ہیں اور جو کہ وہ ہیں. اس وجہ سے یہ سارے ملکوں نے آپ کو, اور یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہوا, پہلے بھی ہوا ہے, لیکن ابھی جس سچویشن میں آپ تھے یعنی آپ کا ملک تھا اس کی وجہ سے خان صاحب کا امریکہ میں بھی ان کی پذیرائی ہوئی, ایک بڑا اچھا انٹرنیشنل انگیجمنٹ ہماری ہوئی. کہنے کی اجازت ہے؟ اب میرے اچھا میں ایک کہنا چاہتا ہوں آپ کی بات کے جواب میں. عمران خان میں آن ایئر بغیر کسی خوف کے یہ بات کہہ سکتا ہوں, از اے ویری پاپولر لیڈر انٹرنیشنلی. ٹھیک ہے, بالکل. میں ایجپشن سے بھی ملا ہوں تو وہ مجھے کہہ رہے ہیں کہ وہ عمران خان, اس کا ایک شخص کا نام تھا صفوت عمران, اس نے کہا آئی ایم عمران خان پرائم منسٹر آف پاکستان. تو وہ چائنیز سے ملا ہوں, اس نے کہا کہ عمران خان از ویری پاپولر. لیکن ایوری ون کوسچنز دی کیپیسٹی آف دی گورننس. اور جو رول میں نے آرمی چیف کا تذکرہ کیا اٹ از ویری ویل ڈاکومنٹڈ. میں نے ہوا میں تیر نہیں چلایا. آپ کا عمران خان کا پہلا وزٹ اور دوسرے وزٹ کے درمیان دیکھ لیں, قطر جانے سے پہلے آرمی چیف کا وزٹ دیکھ لیں, چائنا میں آرمی چیف کا وزٹ دیکھ لیں, یو ای میں دیکھ لیں. نہیں آپ سجیسٹ کیا کرنا چاہ رہے ہیں مجھے یہ بتائیں. نہیں میں اچھا میں بس میرا ختم کر لوں. میں دیکھیں دوسری بات جو یہ میں نے کہا تھا نا کہ ایک تو شکر ہے آپ نے بڑا ان کا ایک اکانومی میں ایک بہت بڑا نام ہے, اور آپ بھی ذرا تھوڑے سے اسکیپٹیکل تھے میرے اس جواب سے جی کہ اکانومی کا کیا تعلق ہے اس سے, تو وہ تو جواب آپ کو مل گیا. اب میں آتا ہوں اس پہ کہ پولیٹیکل جو اسٹیبلٹی ہوتی ہے. دیکھیں کوئی بھی اکانومی جہاں پہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں ہوگی وہ چل ہی نہیں سکتی ہے, وہ بڑھ ہی نہیں سکتی اکانومی. اس کا اعتراف یہ بھی کریں گے. سب سے پہلی اہم بات یہ. دوسری بات, اب آپ نے دیکھا ہو کہ یہ پچھلے 2 مہینے سے ان کے جو ہے تو جو قائد بن گئے ہیں مولانا فضل الرحمان, انہوں نے جو یہ پہلے سینٹ میں ڈی سٹیبلائز کرنے کی کوشش کی جس میں بری طرح ناکام ہوئے یہ لوگ. دے آر اسٹل لکنگ دیئر وونڈس. اب اس کے بعد انہوں نے آج دوبارہ اے پی سی کی. دیکھیں ملک میں آپ کی سرحدوں پہ آگ لگی ہوئی ہے. یہ بار بار کہتے تھے کہ جی ہم اکتوبر نومبر میں دیکھیں گے. اکتوبر نومبر میں کیوں دیکھیں گے؟ کیا بات تھی اکتوبر نومبر میں؟
میری تو سالگرہ ہے اکتوبر میں، لیکن اس میں آپ کا کیا وہ ہے؟ آپ بیسیکلی یہ آپ کی وہ تھی کہ جی ہم ڈی سٹیبلائز کریں گے اس ملک کو. آل پارٹی کانفرنس میں ہے جو آج بھی ہوئی ہے. ان کا ایجنڈا کیا ہے؟ ان کا مقصد یہی ہے کہ یہ ریسٹور کریں اپنے پرانے سٹیٹس کو یہ ریسٹور کریں اپنی کرپشن کو، یہ اکاؤنٹیبلٹی جو ڈرائیو چلی ہوئی ہے اس کو یہ روک سکیں. بنیادی طور پہ یہ ہے دیر ہوسٹیج کہ ان کی جو لیڈرشپ ہے جو کہ جیلوں میں اس وقت پڑی ہے اینڈ ڈیزروڈلی سو، تو اس کی وجہ سے دیکھیں یہ پولیٹیکل انسٹیبلٹی یہ ملک متحمل نہیں ہو سکتا. یہ ساری چیزوں سے پردہ اٹھا رہے ہیں. نہیں یہ ساری چیزوں کو اس کے اس میں کانٹیکسٹ میں دیکھیں نا. ان کا پوائنٹ آف ویو ہے. دیکھیں دو چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہے کہ بالکل اس میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے جو آپ نے ریفرنس دیا تھا کہ جنرل باجوہ was primarily responsible for getting those large sums of money from all the countries. اگر کریڈیبلٹی کی بات ہوتی تو 2 3 4 5 چیزیں میں گنوا سکتا ہوں جس پہ عمران خان کا کرشمہ سامنے آنا تھا. ایک سب سے پہلے اوورسیز پاکستانیز 2 دفعہ اپیل کی انہوں نے. شروع میں آ کے کی $1,000 پر پرسن باہر سے بھیجے اور اس پہ امید یہ تھی کہ جو ویل آف ہیں یورپ میں اور امریکہ وغیرہ میں وہ 50 ہزار ڈالر بھیجے. دوسرا انہوں نے پاکستان بناؤ سرٹیفکیٹ ایشو کیا اوورسیز پاکستانیز کے لیے. زیرو رسپانس. تو بڑی خوشی ہوئی ہوگی. نہیں یار ایک سیکنڈ اس میں سن لیں جو ان کی اکنامک ٹیم نے میس کریٹ کیا ہے نا اس نے لوگوں کے اندر بے یقینی پیدا کر دی. بالکل آئی ایبسلیوٹلی ایگری. بٹ کریڈیبلٹی کی جو بات ہوتی ہے نا اور ادھر عمران خان کو جب واشنگٹن میں ایڈریس کر رہے تھے میرا خیال ہے ہی شوڈ ہیو ریز دیٹ ایشو کہ بھائی آپ اتنے جوش سے نعرے جو مار رہے ہیں جو آپ کا رول بنتا ہے ایک پاکستان میں وہ بڑا امپورٹنٹ ہے فرام این انویسٹمنٹ اسٹینڈ پوائنٹ. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ کہنا کہ آل پارٹیز کانفرنس ہونا از اے مارک سائن ٹورڈز پولیٹیکل انسٹیبلٹی. تو آپ خود سوچ لیں کہ یہ جو ہم خطرہ محسوس کرتے ہیں کہ ڈسینٹ کو اس طرح سے یا فریڈم کو اس طرح سے دبایا جائے کہ آل پارٹیز کانفرنس اگر ہم نے کی تو دیٹ از اے شور سائن ٹورڈز انسٹیبلٹی. سازش مطلب آپ اکتوبر نومبر کا ذکر کیوں کرتے تھے؟ مجھے آپ اس کا جواب. یار ابھی میں آپ سے آل پارٹیز کانفرنس کا آپ نے کہا اسی کا نا آل پارٹیز میں ڈیسائیڈ ہوا. آل پارٹیز کانفرنس میں اکتوبر ہم نے کہا موومنٹ چلا. آپ نے جون میں 2014 میں کہا کہ ہم اگست 14 کو وہ دھرنا دیں گے. ٹھیک ہے کہا نا. تو آپ نے ایک لانگ ٹرم پلان دیا نا. اگر ہم لانگ ٹرم پلان دے رہے ہیں تو موجودہ حکومت اس میں ہم سول نافرمانی کی بات نہیں کر رہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ یہ دیکھیں یہ بل ہے اور یہ ہم جلا رہے ہیں. موجودہ حکومت نے عین جمہوری طریقے سے آپ کی سینٹ والی موو جو تھی ناکام بنا دی. 14 بندے آپ کے ادھر کر دیے بس. تو میں تو بالکل ان سے گلا نہیں کر سکتا. ایک سیکنڈ ہمارا رائٹ تھا موو کرنا. ان کا رائٹ تھا ڈیفینڈ کرنا. انہوں نے کر لیا. بندے توڑ مبارک ہو. بالکل عمران خان نے 19 اگست میں کیا کہہ سکتا ہوں. نہیں ابھی وہ پھر کہہ رہے ہیں کہ جی ہم پھر یہ جو بھی ہے لیکن یہ نہ کہیں کہ اے پی سی آپ کے جیسا شخص اچھا نہیں لگتا کہ اے پی سی کرنا کا مطلب ہے کنٹری میں اس وجہ سے آرمی چیف کا ایکسٹینشن ہونا. جی نہیں آپ کشمیر کا بتائیں. آپ نے کشمیر پہ کیا بات کی؟ آج بھی آپ کی اے پی سی ہوئی ہے. آپ تو کشمیر کی بات نہیں کرتے. آپ تو اپنے جو لیڈرز آپ اپنے لیڈرز کو سیو کرنا چاہتے ہیں. بنیادی مقصد یہی ہے. اشفاق صاحب سے ایک سوال پوچھنا ہے لیکن اس سے پہلے عمران خان کا 19 اگست 2018 کا خطاب جو تھا وہ سنوائیں گے. ایک چھوٹا سا کلپ دکھائے گا. چھوٹا سا پاکستان کی تاریخ میں کبھی بھی اتنے مشکل معاشی حالات نہیں تھے جو آج ہے. آج پاکستان کا جو قرضہ ہے وہ 28,000 ارب روپے کا ہے. ہماری آدھی آبادی 2 وقت کی روٹی نہیں سے کھا سکتی. 45% پاکستان کے بچے وہ ان کو یہ بیماری ہے کیونکہ ہم ان کو کھانا نہیں دے سکتے صحیح طرح. 2.25 کروڑ بچے اسکولوں میں نہیں پڑھ رہے. ان کا کیا بنے گا؟ ہم دنیا میں نمبر 7 وہ پاکستان ہے نمبر 7 پہ جو سب سے زیادہ متاثر ہوگا جس کو کہتے ہیں گلوبل وارمنگ. کہ آج وقت ہے کہ ہم اپنی حالت بدلیں. میرا مقصد یہ تھا کہ ہم اپنے ملک کو وہ ملک بنائیں جو اس کو بننا چاہیے تھا. یعنی کہ علامہ اقبال کی جو خواب تھی کہ ایک اسلامی فلاحی ریاست. گورنر ہاؤسز میں کوئی ہمارا گورنر نہیں رہے گا. پرائم منسٹر ہاؤس کا میری جو سوچ ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایک اعلیٰ قسم کی یونیورسٹی بنائیں گے. ہمیں اپنے پیر پہ کھڑا ہونا ہے. ہم یہ ایسے
जैसे हम गुजारा करते आए हैं अब तक, हम नहीं कर सकते अब, वैसे अगले कर्जा देने के लिए तैयार नहीं है। और जो कर्जा भी देंगे, देखिए जो कर्जा देता है ना, वो फिर आपकी आज़ादी ले जाता है, आपकी इज्जत ले चली जाती है। सारी कौम मिल के, बैरून मुल्क पाकिस्तानियों से हम मिल के पूरी कोशिश करेंगे कि पैसा इकट्ठा करें बादशाह डैम बनाने के लिए। पाकिस्तान में अगर हमने सबसे तेज़ी से अगर आगे बढ़ना है तो हम किसानों की मदद करें। नौजवानों के लिए पहले तो हमने नौकरियां देनी है, और नौकरियों के लिए हमने एक इंशाअल्लाह बड़ा ज़बरदस्त प्रोग्राम बनाया हाउसिंग का। हमने बड़ा चैलेंज लिया है, 50 लाख घर बनाने हैं, सस्ते घर 5 सालों के अंदर। डॉक्टर अशफाक साहब, इस साल का जो 30 जून को माली साल का अख्ताम हुआ, पाकिस्तान की तारीख़ में लार्जेस्ट एवर फिस्कल डेफिसिट इन एब्सोल्यूट टर्म्स, जो ताज़ा तरीन अदादोशुमार आज लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग के जारी हुए, स्लो डाउन 5%। आपकी बरामदात डिस्पाइट ए मैसिव डिवैल्यूएशन 4-8 आने नीचे ही हैं, बराबर भी नहीं हुई। रेवेन्यू में रिकॉर्ड पता नहीं शॉर्टफॉल है कि नहीं, लेकिन बहुत बड़ा शॉर्टफॉल है कि पिछले साल के नंबर भी मैच नहीं कर पाए, ग्रोथ स्लो डाउन हो गई। तो वो जो टर्न अराउंड जिसका उन्होंने जिक्र किया था, चैलेंजेस सही आइडेंटिफाई किए थे, पर परहैप्स बोरोइंग भी रिकॉर्ड होगी अगर आपके पास नंबर हो तो। डू यू हैव द लेटेस्ट नंबर्स, हमने कितना बोरो किया है पीटीआई के एक साल में? नहीं, आप सवाल क्या करना चाह रहे हैं? सारी ये बहुत कुछ है। आपसे चाहता हूं कि इसके ऊपर आप मुझे नंबर्स बताएं कि एक साल में पीटीआई ने कितना बोरो किया। नहीं, नंबर तो बहुत सारी चीज़ें हैं मेरे पास में, लेकिन डॉक्टर साहब से पूछें। मैं ये बताना चाहता हूं कि एक साल जो गुजरा है, देयर इज़ नो डाउट कि इट वाज अ वेरी वेरी चैलेंजिंग ईयर, इसमें कोई शक नहीं है। और जो प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा कि काफ़ी क्राइसिस के हालात मिले थे, इसमें भी कोई शक नहीं है, दो ओपिनियन नहीं है। माजरत मैं ज़ुबैर साहब से बहुत मरतबा ये बात अब कह भी चुका हूँ मैं, और मैं लिखता भी रहा था, बोलता भी रहता था भी, पहले भी दार साहब के ज़माने में भी। तो इसमें कोई शक नहीं है कि इकॉनमी बहुत ही ख़राब हालत में थी। और तो जितनी ख़राब हालत में इकॉनमी मिली, उस तरह की जो लीडरशिप होनी चाहिए थे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस में, कॉमर्स में और जगहों पे, जिससे सारी डायरेक्टली इकॉनमी से रिलेटेड है, वो कमज़ोर थे। वो लीडरशिप चैलेंजेस के मुकाबले में, चैलेंजेस के मुकाबले की बात कर रहा हूँ मैं, रिलेटिव टर्म में बात कर रहा हूँ। चैलेंजेस के मुकाबले में वहाँ पर जो मैन पावर थे, मच टू बी डिज़ायर्ड। मैं बार बार असद उमर साहब से कहता था कि आप अपनी टीम को चेंज करो, अपनी टीम को चेंज करो। जब आप पार्लियामेंट में तकरीर करते हैं आप कि आपके सोच से ज़्यादा हमें ख़राब मईशत मिली है, और जो वहाँ पहुँचाने वाले हैं वही आपके ओपनिंग बैट्समैन बने हुए हैं, तो आप चेंज करें। करके नहीं दिया उन्होंने। आखिर क्या हुआ? जिन लोगों ने ख़राब किया है वो कैसे आपको बेहतर करके दे देंगे? उनके अंदर नहीं सलाहियत थी, और उसी को लेके चलते रहे, और वक्त गुजरता चला गया, वक्त गुजरता चला गया। देखें, अगर ज़ख्म अगर आपको हैं जिस्म पे, और अगर वक्त पे आप इलाज नहीं करेंगे तो ज़ख्म फैलता जाएगा। तो ये ज़ख्म फैलता चला गया। तो हमने जो साल गुजरा है, ये हम इसी में गुजरते रहे कि करना क्या है, क्योंकि हमने कोई तैयारी नहीं की थी। मैं बार बार कहता हूँ, अगेन माजरत ज़ुबैर साहब से, असद उमर न्यू वेरी वेल दैट ही विल बी द फाइनेंस मिनिस्टर ऑफ द कंट्री। 5 से 6 महीने पहले यही प्राइम मिनिस्टर साहब उस वक्त अपोजिशन में थे। उन्होंने सर एक ही बंदे की वजारत तय थी, और उसका नाम असद उमर था। एक ही बंदे की वजारत तय थी, उसका नाम असद उमर था। तो अगर आप बताएं कि अगर मुझे ये बता दिया जाए कि यू विल बी द नेक्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर और ये चैलेंजेस हैं, तो मैं क्या करूँगा? एक सवाल आपसे पूछ लूँ, क्योंकि आप थोड़ा सा इनको एडवाइस भी उस अरसे में करते रहे थे। 2 फाइनेंस बिल पेश किया असद उमर साहब ने, और दोनों फाइनेंस बिल पेश करते हुए उन्हें पता था कि फिस्कल डेफिसिट हाथ से निकल रहा है, रेवेन्यू शॉर्टफॉल हो रही है, आपकी इकॉनमी स्लो डाउन हो रही है, आपकी रिजर्व डिप्लेशन बहुत तेज़ी के साथ चल रही है। ये सारी बातें उन्हें पता थी, लेकिन उन्होंने उसको करेक्ट करने के लिए मैय्यज़ क्या लिया? मैं इसी तरफ आ रहा था, एग्जैक्टली इसी पॉइंट पे, कि जब उन्हें पता था कि ही इज़ गोइंग टू बी फाइनेंस मिनिस्टर, उसको क्या करना चाहिए था? उसके सामने सारे इकॉनमी के पिक्चर सामने मौजूद थी, जो हम जैसे लोग लिख रहे थे। उन्होंने लिया क्यों नहीं? मशवरा कर देते, मशवरा करने में कोई हर्ज तो नहीं था। आप मशवरा करते, सर उन्होंने वो इक़दाम किया क्यों नहीं? मैं अभी तक मैं यही तो पूछना परेशान इस बात, यही बताना चाहता हूँ कि he did not prepare himself। वो तैयार नहीं थे। आप बिल्कुल तैयार नहीं थे उनकी। उन्हीं लड़कों से जिन्होंने तबाही फेरी हुई है, वही उनके राइट लेफ्ट हो गए, तो उन्होंने उसको किसी और तरफ लगा दिया। देखिए,
अगर वो तैयारी करके आते तो उनकी तैयारी कहाँ पता चलती, जो 1 सितंबर के महीने में बजट दिया था। नहीं तो दूसरे में एड्रेस कर लेते, शॉर्ट कमिंग थी तो दूसरे में कर लेते। उस वक्त क्या था, हम सबको पता था कि पाकिस्तान इज फेसिंग सीरियस बैलेंस पेमेंट क्राइसिस, यही था, करंट अकाउंट बहुत बढ़ रहा है। तो उस वक्त बजट जो है एक इंस्ट्रूमेंट होता है उस सब चीज़ों को एड्रेस करने के लिए। आप अगर मेरे मेहमान बुरा ना माने तो एक दो नंबर पूछ लूं डॉक्टर साहब से, इनके पास नंबर फिंगर टिप्स पे होते हैं। तकरीबन देखिए $19.9 बिलियन का खसारा हुआ करंट अकाउंट, 10 अरब डॉलर का खसारा करंट अकाउंट का हुआ, और 19.9 वो प्रीवियस ईयर 20 अरब का खसारा, 17-18 का। मैं इस साल जो 30 जून को खत्म हुआ है, टैक्स रेवेन्यू में 4398 का टारगेट था, अभी कितना हुआ कलेक्शन, कोई नंबर है? 3821 है, 3840। मैं इसमें बता दूं डॉक्टर साहब, आपकी इजाजत है, मुझे जो 560 अरब का खसारा है, जी मैं आपको बताता हूं, मैं आपको बताता हूं। 560 बिलियन। सबसे बड़ी बात ये देखें, ये डिबेट हम पिछले हुकूमतों पर लेके जा सकते हैं और डिबेट करते रहे। देखिए मेन चीज ये है जब हम रिव्यू करते हैं, नहीं लेकिन मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं, मैं अपनी तरफ से इन्होंने पहले कहा कि असद उमर को ये मालूम होना चाहिए था, ही वाज नॉट प्रिपेयर्ड। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, असद उमर साहब को ये बात मेरे ख्याल में, मैं तो एक जर्नलिस्ट इंट्रोड्यूस किया था व्हेन ही जॉइंड ऑन 18 अप्रैल 2012, इमरान ने कहा उसी दिन कि जी ही इज द फ्यूचर फाइनेंस। तो उन्होंने वो इकदाम क्यों नहीं लिए? सर नहीं, मैं पहले मैं जरा ये बता दूं। देखिए हम पिछले उसमें जा सकते हैं, ये इतना भी क्रिटिसाइज कर सकते हैं डॉक्टर साहब। ये जो रिव्यू मीटिंग वो कराची वाली, आप उसका हवाला दें? नहीं, मैं तो ये कह रहा हूँ कि देखें सितंबर में जब ये आए तो 4435 बिलियन था रेवेन्यू टारगेट, इन्होंने कहा 4398। अब 4398 इसका मतलब कुछ वर्किंग की होगी ना, वरना 4400 राउंड भी कह सकते थे। उधर से लेके फिर और ये कहा फिस्कल डेफिसिट 5.1%, और ये कहा कि फिस्कल डेफिसिट हमारे 3 सेंट्रल ऑब्जेक्टिव्स में से है। 5.1% एंड कहां हो रहा है, क्लोज टू 9%। अब इसमें किसी और का आपकी अपनी 9% फिस्कल डेफिसिट है, बिल्कुल। अच्छा अब जी, अब आप 9 परसेंटेज पॉइंट ऑफ जीडीपी जी, अब आप सुने जरा, 4398 किया, फिर आपने चुपके से मार्च में, जनवरी में नहीं चेंज किया, एक और मौका है, मार्च में एक पेपर्स में 4150 कर दी। नहीं वो तो कुछ नहीं, सुन ले आप, मार्च वर्सेस जून 3 महीने में 400 बिलियन का शॉर्टफॉल। और अभी हम ये हमें कह रहे हैं कि हम 3 साल का इनका जो वो है फोरकास्ट, उसको मैं तस्लीम करूं, 3 महीने का इनके पास। एक सवाल का तो जवाब, असद उमर ने वो इकदाम लिए क्यों नहीं? मैं अभी तक समझने से कासिर हूं। असद उमर हम सबसे ज्यादा काबिल पढ़े लिखे आदमी है, उन्होंने 2 फाइनेंस बिल पेश किए, दोनों में वो इकदाम नहीं लिए जिसमें नजर आ रहा था कि फिस्कल डेफिसिट। डे 1 से मैं ये कह रहा था कि देखिए हमारा चैलेंज बैलेंस ऑफ पेमेंट का है। इस वक्त हमारे पास डॉलर नहीं है, या जो डॉलर आपके पास है इसको बचाएं या डॉलर अर्न करें आप, यही दो रास्ते हो सकते हैं। 2 ही रास्ते हो सकते हैं, या एक कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ, एक कॉम्बिनेशन ऑफ बोथ। तो आप जो डॉलर बचाएं, डॉलर बचाने का मतलब हुआ कि लीकेजेस को रोकें, डॉलर के लीकेजेस को रोकें। और वो क्या था, अननेसेसरी जो इंपोर्ट हो रही थी। तो मैंने डे 1 से कहा कि गो फॉर एग्रेसिव इंपोर्ट कंप्रेशन पॉलिसी। शिवली साहब आपसे पहले ये ज़ुबैर साहब से छोटा सा जवाब ले लो, असद उमर साहब ने वो इकदाम लिए क्यों नहीं? कोई जवाब दे सकते हैं आप इसकी? इज देयर एनी जस्टिफिकेशन? एक तो असद उमर से आप ये पूछिए, और दूसरा अगर सबसे अच्छा जवाब शिबली साहब आप नहीं देना चाहते जवाब? नहीं, उनकी पार्टी के है ना, इनको आपने अभी एक तज़किरा किया था जब 2012 वाली मीटिंग का। जी नहीं, मीटिंग का नहीं, 2012-18 अप्रैल को ही जॉइंड पीटीआई। कब ज्वाइन की थी? 18 अप्रैल 2012। और उससे पहले कराची में एक मीटिंग हुई थी ना जी। नहीं, वो मुस्कुरा के आप चुप कर गए। तो ये मुझे, ये नदीम मलिक साहब आप मुझे कहीं और लेके जाते हैं। वो मीटिंग में एंड में कोई कंट्रोवर्सी की वो मीटिंग में कौन कौन था? नहीं कोई नहीं बताएंगे? नहीं ऑन एयर नहीं बताएंगे, ऑफ एयर पूछ देखिए जी, मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे, ये सिर्फ अपना ये बता दें, ये जो प्लानिंग का था। जी पहली बात देखें जी, ये यहाँ पे दोनों साहिबान ने बात की। बात ये है कि जी देखें, इकोनॉमी हो या कोई भी इदारा हो, ये कोई प्रेस बटन नहीं होता कि आपने प्रेस किया। असल चीज़ क्या होती है, डायरेक्शन। यू एम्बार्क ऑन अ सर्टन रोड जिसमें कि आप समझते हैं कि आप अपने अहदाफ को हासिल कर लेंगे। अब रेवेन्यू कलेक्शन में बिल्कुल शॉर्टफॉल था, 560 अरब रुपए, 560 अरब था।
یہ مطلب ہے یہ تو فیکٹس ایسے ہیں جو کہ اسٹیٹ بینک چھاپتا ہے. 700 ارب دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, اپنا جو سیٹ کیا تھا اس سے 700 ارب نیچے. ایک تو آپ کا جو ہے ہسٹوریکلی آپ کا فسکل ڈیفیسٹ رہا ہے اس ملک میں, کبھی یہ اوپر جاتا تھا کبھی نیچے جاتا تھا, لیکن ہمیشہ فسکل ڈیفیسٹ رہا, اور خاص طور پہ اس نے جو ٹینڈنسی لی وہ ان کی حکومت میں لی, بیکاز یہ جو کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ تھا وہ 30 جون سے پہلے چلے گئے تھے. آپ نے سیٹ کیا تھا سر 5.1%, ہم نے تو نہیں کیا تھا. تو آپ یہ نا ہمارے اوپر نہ چپکائیں نا. بیڑا تو آپ نے غرق کیا ہے, میں آپ کو بتاتا ہوں بھائی آپ اپنا جواب دیں نا. 5.1% سے 9% کیسے پہنچا بھائی؟ اس بلڈنگ کو آپ ایک دن میں آپ بم سے اڑا دیتے ہیں اور پھر دوسرے دن آپ آتے ہیں آپ نے بڑا نہیں کیا, آپ نے اٹھایا نہیں ہے اس کو. آپ 5.1% میری بات سنیں, یہ دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں. آپ نے کہا تھا, ہم نے تھوڑی کہا تھا. پلیز لیٹ می الاؤ, پلیز الاؤ می. دیکھیں نا اب تحمل سے سنیں, میں بات کرتا ہوں اس میں اگر آپ کو اختلاف ہو. آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہماری غلطی رائٹ. دیکھیں لیکن ونس آئی فنش, دیکھیں بات یہ ہے کہ اس ملک میں انہوں نے ہمیشہ تھرو سبسڈیز, تھرو ایس آر اوز اس ملک کی اکانومی کو تباہ کیا ہے. یہ جو ہے نا یہ بیماری جو ہوئی ہے یہ کوئی آج کی بیماری نہیں ہے. انہوں نے پچھلے 10-20 سال میں جو بیماریاں چلی ہیں جس میں انہوں نے اپنی آمدن سے زیادہ انہوں نے خرچے کیے. ٹیکس ایف بی آر جو تھا بیسیکلی یہ ہمارا پہلا چیلنج, آپ نے دیکھا ہوگا کہ خان صاحب نے یہاں تک کہا کہ میں اگر یہ نہیں ہوا تو میں پورے ایف بی آر کو کی بجائے ایک پیرلل ادارہ کھڑا کر دوں گا. آپ نے اصلاح کیا کی ایک سال؟ ہم اسلام ہم نے بالکل, دیکھیں شبر زیدی ہمارے جب سے آئے ہیں ہم نے بیسیکلی آپ کو میں بتاؤں 20 سال سے ایک سیٹ پہ ایف بی آر کے آفیسرز کراچی میں بیٹھے ہوئے تھے, ساروں کو ریشفل کیا, 2700 لوگوں کو ریشفل کیا ہے ڈیفرنٹ پوزیشن پہ. 30 جون کے داد و شمار سامنے رکھ کے پوچھوں گا کہ آپ نے کیا کیا. شبر تو بھی آیا نا, شبر سے ہم اگلے سال 30 جون کو نہیں آپ شبر سے, میں آپ کو بتا رہا ہوں نا کہ یہ جو ہے نا ریفارمز, یہ ٹائم کیپیسٹی ابھی کیوں ہے. چلیں یار آپ بات کریں, آپ کریں وہ بات کریں. دیکھیں بات کرنے دیں بھائی پلیز. آپ نے ہم نے جو ایف بی آر میں جو ریفارمز شروع کی ہوئی ہیں وہ انشاءاللہ آپ کو اگلے اس میں نظر آئیں گی. اگر ہم نے 5.5 ٹریلین کا ٹارگٹ دیا ہے تو اس پہ ہم لگے ہوئے ہیں. ابھی جو پہلا جو منتھ تھا پہلے کوارٹر کا اس میں ہم نے 291 ارب کا ہم نے وہ ٹارگٹ رکھا تھا, ہم نے 280 ارب روپے اچیو کیے ہیں. اگست میں انشاءاللہ ہم بالکل, یہ فیکٹس ہیں, آپ پوچھ لیں اپنے اس سے, میں یہ بتا رہا ہوں آپ کی ٹی وی پہ بتا رہا ہوں. اشفاق صاحب بالکل میں فگرز کا دیکھیں, پہلے تو آپ نے ٹارگٹ سیٹ کیا تھا 291, ہم نے تو نہیں کہا تھا نا. ہم نے کیا ہے دیکھیں 1 ٹریلین 274 ہوئے, اس میں 14 بلین ہوئے ہیں ایمنیسٹی والے. 1.1 سیکنڈ نہیں میں بتاتا ہوں جی, آپ مجھ سے پوچھیں نا, آئی ایم دا پولیٹیکل وہ میں آپ کو فگرز بتا رہا ہوں, اگر نہیں ہوں گے تو یہ بتا دیں گے. نہیں سنے تو صحیح نہ یار, جنوری کا نہیں ہوا, دیکھیں جولائی کا, سوری وہ بھی اتنا آسان ٹارگٹ نہیں ہوا. 1 point, دیکھیں زبیر, I would not let you talk if you keep on interrupting me. 1.170 پر کوارٹر کا ہمارا ٹارگٹ ہے, ٹھیک ہے. ہم اس کو انشاءاللہ اچیو کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہم نے جو ٹیکس نیٹ بڑھا دیا ہے, سوری میں نے سنا نہیں تھا کتنا, آپ نے کان ٹھیک کرائیں تو آپ کو سمجھ آ جائے گی. ویسے میں پوچھ رہا ہوں 1070 1.170. It cannot be true. دیکھیں نا صرف یہ ٹیکس کی میں بات کر رہا ہوں, 500 میں صرف ٹیکس کی بات کر رہا ہوں. آپ کو پتا شاید نہیں ہے, آپ کا اکانومی سے تعلق نہیں ہے, تو آپ بات نہ کریں. اوپر کی طرف جاتا ہے, اوپر گریجولی اوپر جاتا ہے. اس کے علاوہ ادر انکم, ادر ریونیو بھی ہوتا ہے, بتا رہے ہوں گے, ادر ریونیو بھی ہوتا ہے. اچھا بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم نے, انہوں نے جو پچھلے 10 سال حکومتوں میں کیا ہے, یہ کہنا بڑا ضروری ہے کہ انہوں نے ساری ٹیکس مشینری کو تباہ کیا, کرپشن سے بھرپور. آپ ایک دن ایک سال ہوتا نہیں ہے, 6 مہینے ہوتے نہیں ہیں, آپ کہتے ہیں جی آپ نے تو ریونیو ٹارگٹ اچیو نہیں کیا, ہم جادوگر ہیں. ہمارا کام ہے ریفارم کرنا. ایک سال ہو گیا, ایک مہینہ نہیں ہوا. نہیں جس وقت آپ جس فگرز کی آپ بات کر رہے ہیں نا, جون کی فگر کی بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, تو 10 مہینے ہوئے تھے ہمیں, ٹھیک ہے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں یہی سوالات اگر آپ ان سے پچھلے 10 سال کرتے رہتے نا تو شاید کہ کوئی بہتری آ جاتی. اب ہم نے ایک ریفارم پروسیس شروع کیا ہے. اصل میں ساری خرابی کی جڑ ہے ہی پی ایم ایل این اینڈ پیپلز پارٹی بوتھ. میں اشفاق صاحب سے سوال پوچھنا چاہتا ہوں, تو 5.5 ٹریلین کی ٹیکس ٹارگٹ رکھی ہے انہوں نے, اور ایک کام اچھا کیا ہے وہ جو مجھے لگتا ہے, ہو سکتا ہے آپ میرے سے اختلاف رکھتے ہوں, کہ CNIC نمبر کے اوپر وہ کہتے ہیں ٹرانزیکشن کریں, ٹریک کرنی چاہیے, ڈھونڈنے کہ میں کتنا سپینڈ کرتا ہوں. لیکن از اٹ اچیویبل ان اے سلوئنگ اکانومی جس میں آپ کی لارج اسکیل مینوفیکچرنگ بیٹھ گئی ہے, نیگیٹو ٹرینڈ دے رہی ہے, ایکسپورٹ آپ کی چڑھ نہیں رہی ہے. بات یہ ہے کہ یہ نمبر IMF نے سامنے میز پہ رکھا, 5.5 ٹریلین, ٹیک اٹ اور لیو اٹ. بالکل. اچھا, ٹیک اٹ اور لیو اٹ, لیو اٹ, تو کریں گے کیسے؟ کہہ رہے ہیں دس از, یہی تو کہتا ہوں, دس از دا موسٹ بروٹل IMF program ever given to Pakistan. Most brutal IMF program.
میں بہت انڈر لائن کر کے یہ بات کہہ رہا ہوں. ظالمانہ پروگرام کہہ رہے ہیں آپ. بالکل ٹھیک ہے, اور یہ ایک طریقے سے پنشمنٹ ہے. اور تو آپ کو پتہ ہے کہ IMF کا پروگرام کے پیچھے ایک سیاست ہوتی ہے. تو سر 5500 ارب آئے گا کہاں سے؟ یہ تو دوسرے کوارٹر میں پروگرام ڈیریل ہو جائے گا. آئی ڈونٹ نو کہ ڈرل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا ہے, وہ تو وقت ہی بتائے گا. لیکن یہ دس از اے گراسلی ان ریئلسٹک ٹارگیٹ, گراسلی ان ریئلسٹک ٹارگیٹ. اب ایک اچھے آدمی کو آپ لے آئیں شبر زادی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس شخص کو بالکل پتہ ہے چیزوں کا. پچھلے 2 دہائی سے 20 سال سے کم میں جانتا ہوں کہ FBR کے ہر کمیٹی میں, ٹاسک فورس میں کوئی جو بھی بنتی ہے اس میں وہ موجود ہے. تو ہی نوز ان سائڈ آؤٹ آف دی FBR. لیکن اس شریف آدمی کو اتنا ان ریئلسٹک ٹارگیٹ دے دیا جائے, کیونکہ there was no room for negotiation between the government of Pakistan and the IMF. کوئی روم نیگوسیشن کا تھا ہی نہیں. ہم اس ڈیڈ اینڈ پہ پہنچے کیسے؟ اس پہ اس ڈیڈ اینڈ پہ پہنچے کیسے؟ دیکھیں نا, یہ پھر ماضی میں نہیں جانا چاہتا ہوں, پھر اس میں سیاست بھی آ جاتی ہے. لیکن جیسے کس نے پہنچایا ڈیڈ اینڈ پہ؟ ڈیڈ اینڈ پہ بہت سارے لوگوں نے پہنچایا. کس کے نام لیں ان کے؟ نہیں نام سر, یہاں پر میرا کام یہ نام لینا. ڈاکٹر اشفاق بھی اس میں شامل تھے کیونکہ آپ بھی مشاورتی گروپ کا حصہ تھے؟ نہیں, ہم مشاورت کا صرف یہ تھا کہ ہم نے IMF میں جانا ہے یا نہیں جانا ہے. جس دن یہ جو اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل نے مینڈیٹ دے دیا, فل فلیج مینڈیٹ, سوائے میرے کہ جائیں آپ IMF میں, اس کے بعد سے آپ اس کی حمایت میں نہیں تھے؟ بالکل. باقی سب نے سپورٹ کیا؟ بالکل سب نے. یہ تو آپ کو اس دن بھی میں نے بتایا تھا زبیر صاحب کہ بڑا ہسٹورک میٹنگ تھا وہ. جی. لیکن اس ڈیڈ اینڈ پہ پہنچانے کی ذمہ داری کس پہ؟ عمران خان پہ لاگو ہوتی ہے, جہانگیر خان پہ لاگو ہوتی ہے, اسد عمر پہ لاگو ہوتی ہے, کس کو ذمہ دار ہے؟ یہ سب چیزیں چلی آ رہی ہوتی ہیں. جب ہم پہنچتے ہیں, یہ بیلنس آف پیمنٹ کا جب کرائسس آیا 2017-18 میں, اور $20 بلین کا جو کرنٹ اکاؤنٹ گیپ تھا, 2 آپشن تھے نا, یا تو IMF میں جائیں یا IMF میں نہیں جائیں تو کچھ ایکسٹراڈنری میجرز لیں. تو میں اس کے فیور میں تھا کہ آپ اپنے گھر کو خود چلائیں, ایکسٹراڈنری میجرز لیں. کیا میجرز لیں؟ اس دن پرائم منسٹر کے سامنے جب میں نے بریفنگ دی تھی, پریزنٹیشن دی تھی, اس میں بہت ساری میں نے چیز بتائی تھی, بار بار بتاتے رہتا ہوں. اور پھر آج جہاں کھڑے ہیں ہم بہتری کی جانب جا رہے ہیں یا مسائل اپنے کمپلیکیٹ کرنے جا رہے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جیسے میں نے کہا کہ 1 سال تک جو ہے نا, چونکہ نئی ٹیم تھی اور چیلنجز اتنے گمبھیر تھے, اور ٹیم میرے نزدیک ان ایکسپیرینس تھے, کبھی کسی نے سرکار میں نوکری نہیں کی تھی. ان ایکسپیرینس تھی یا انکمپیٹنٹ تھی؟ میں ان ایکسپیرینس کہوں گا, ان ایکسپیرینس کروں گا. میں کمپیٹنس پہ میرا کوئی رائٹ نہیں ہے کہ کسی کے کمپیٹنس کو میں جج کر سکوں. میں یہ ضرور کہوں گا کہ ان ایکسپیرینس تھے کہ معیشت کو, پاکستان کی معیشت کو چلانا, جب تک کہ آپ نے اندر کام نہ کیا ہو آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گا. آج ہم جہاں سٹینڈ کرتے ہیں بہتری کی جانب جا رہے ہیں یا مشکل میں پھنسے جا رہے ہیں؟ ابھی میں اس وقت اٹ از ٹو ارلی ٹو سے کہ ہم کسی بہتری کی طرف جا رہے ہیں, کیونکہ جو ملک IMF کے پروگرام میں چلا جاتا ہے, آپ کو میں ابھی رابرٹ بیرو صاحب کا بھی ابھی بھی ایک چلا ہوا ہے سوشل میڈیا پہ, انہوں نے ایک آرٹیکل لکھا ہے, فورس میگزین میں چھپا ہے. انہوں نے ارجنٹینا کے بارے میں ذکر کیا ہے کہ, اور اس کا جو کنکلوژن ہے کہ جو بھی ملک IMF میں جاتا ہے تو وہ بہت زخموں سے چور ہو کر نکلتا ہے. اچھا اب میں ایک چیز کہہ دوں, اور یہی وہ وجہ تھی جس میں میں منع کرتا. دیکھیں IMF کا پروگرام $6 بلین ہے اوور 3 years, 2 بلین پر اینم. اس کے لیے ہم جو ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اتنی کنڈیشنز اتنی سخت ہیں, اب ان کے پاس 2 بلین کا میں ایک آپشن بتاتا ہوں ان کو. ان کے پاس 2 ہم نے پاور پروجیکٹس لگائے تھے LNG کے, جو بیچنے ہم نے پرائیویٹائز کر, جس کو اس وقت بھی لگایا تھا کہ جی جلدی ہے, اپنے پیسوں سے لگا لیں, پرائیویٹائز کر لیں. فرام فرسٹ ڈے دیٹ از آن دی ایجنڈا, اینڈ فائنینشیل ایڈوائزرز نے کہا ہے کہ بٹوین 2.7 بلین ٹو 3 بلین. اب مجھے یہ بتائیں کہ اس کی آوازیں آتی ہیں, مطلب اس میں تیزی آنی چاہیے تھی یا نہیں آنی چاہیے؟ یہ جو ہر چیز, اور اس کی وجہ کیا ہے ندیم, مجھے لیٹ می سے دس تھنگ, یہ جو آسان رستہ انہوں نے چوز کر لیا. ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی ہم نے بہت خراب کیا. جب ہم ان سے پوچھتے ہیں 5.1% آپ نے فسکل ڈیفیسٹ آپ نے کہا تھا, تو آپ کہیں تو مانے نا کہ ہاں ہم نے پلاننگ میں غلطی کی تھی, ہم نے ٹیم سلیکشن میں کمی کی تھی, ہم نے فور کاسٹنگ میں کمی کی تھی, ہمیں جو پروجیکٹس پکے پکائے ملے ہوئے تھے جو $3 بلین تک آپ کو لا سکتے ہیں. تو اس ملک کے ساتھ ظلم ہے یا نہیں ہے کہ سال ہو گیا, 13 مہینے ہو رہے ہیں اور آپ
को पता ही नहीं कि क्या करने जा रहे हैं आप। वो कतरी इन्वेस्टर 2 दफा चक्कर भी मार गए। अच्छा, अब ये यहाँ हम कहते हैं कि यार देखें, आप जरूर हमारा क्रिटिसाइज करें, आप कहें कि जी आज सिर्फ हमारे 5 साल डिस्कस हो गए, आई एम रेडी। आपने नुकसान बड़ा किया कर दिया ना। अब बात ये है कि अगर आप ये कह रहे हैं कि लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नेगेटिव, आगे की तरफ क्या होना चाहिए, अगर आप ये कह रहे हैं लार्ज स्केल मैन्युफैक्चरिंग नेगेटिव है, अगर ये हुकूमत जो रिप्रेजेंट करते हैं यहाँ बैठ के टॉक शोज में, अगर ये इंटरनल भी ऐसे ही करते हैं कि हंस के और जी पिछले कर गए, तो फिर इसका मतलब कुछ मुल्क में ठीक नहीं होने जा रहा। शिबली साहब, आगे बेहतरी के लिए डॉक्टर साहब कह रहे हैं और राइटली कह रहे हैं कि बेहतरी के लिए राह कौन सी चुनेंगे? देखिए, बेहतरी की जो रास्ता है वो यही है कि नंबर 1 कि हम रिफॉर्म करें। हम अपने एफबीआर को, जिसमें हम बड़े मैसिवली हमने रिफॉर्म्स कर रहे हैं, और उसको हम ऑलमोस्ट, खान साहब आज भी बल्कि मीटिंग थी, डेली बेसिस पे उनको मॉनिटर करते हैं। नंबर 2, क्विकली मैं इनकी उसकी बात का जवाब दे दूं कि ये जो पावर प्लांट की प्राइवेटाइजेशन की बात कर रहे हैं, कि जिसकी ये हवेली बहादुर शाह की, कि ये उसको 3 बिलियन तक ले गए, खुदा करे हम तो खुश होंगे कि अगर इतने के, लेकिन जो भी है 1.5 बिलियन है, 1 बिलियन है, 1.5 बिलियन, 2 बिलियन, दो है ना। तो एक प्लांट की मैं बात कर रहा हूँ। देखें, मैं तो 2 की कर रहा था। ये नहीं है कि ये रास्ते में गुजर रहे होते हैं कि जी आ जाओ ये खरीद लो 2 बिलियन के, 3 बिलियन के, इस तरह नहीं होता है। उसका एक पूरा, ये खुद प्राइवेटाइजेशन में रहे हैं, मिनिस्टर रहे हैं, फाइनेंशियल एडवाइजर वगैरह रखे, उसकी करे, वो प्रोसेस करे, आगे चलेगा तो कब है प्रोसेस चलता है ना जी लंबा, दैट इज अंडर वे। दैट इज, ये नहीं है कि जी इन्होंने कहा है और आते साथ ही $2 अरब का, लोगों ने कई चीजें देखनी होती है। देना कि क्यों नहीं भाई, मेरा सीरियस प्रोसेस कि आपने वो प्रोसेस पर क्या क्यों, मैं इसलिए बताता हूं, बजट में पीआईए या हबको या पीआईए या स्टील मिल नहीं है, उसके फाइनेंशियल्स को पुराने 10 साल के नहीं है, उस पर लाइबिलिटीज कोई नहीं पड़ी भी हैं। देखिए जी, वो मुल्क तो आसान है उस हिसाब से। इन्वेस्टर्स देखें, आपने जो नेपरा का एक्ट है, आपकी जो इस वक्त जो पॉलिटिकल ये जो सिचुएशन क्रिएट हुई है, इस वजह से आपके जो फॉरेन इन्वेस्टर्स हैं वो सोच समझ के आएंगे ना। कोई ये तो नहीं आ जाएंगे कि जी इतने उसमें कतरी से ज्यादा प्लमेट किया एफडीआई नहीं, इसलिए तो किसने प्लमेट किया है इस साल? एफडीआई 50% से ज्यादा नहीं। आपके दौर में तो यहाँ पे डॉलरों की बारिश हो रही थी। मैं ये कह रहा हूँ, नहीं, मैं ये कह रहा हूँ कि देखें, ये सिचुएशन आपको एक ओवरऑल पॉलिटिकल स्टेबिलिटी सबसे अहम तरीन चीज होती है जो कि हम करना चाह रहे हैं। डॉक्टर साहब से रिकमेंडेशन ले लें। अच्छा, नहीं, लास्ट चीज मैं ये बात करना चाहता हूँ कि देखें, ये चीजें टाइम लेती हैं। डाइवर्सिफिकेशन ऑफ एक्सपोर्ट जब तक नहीं होगी, आप टेक्सटाइल में फंसे रहोगे, आप कभी अपनी एक्सपोर्ट्स को नहीं बढ़ा सकते। डाइवर्सिफिकेशन पे 4 साल मैं उसका चेयरमैन रहा, जहन में वो कर पता है आपने डाइवर्सिफिकेशन के लिए क्या किया? आपने चाइना से कहा $1 अरब दो, हम आपको चावल देंगे और क्या मांगे, याद देंगे, ब्रेक ला देंगे। ये आप डाइवर्सिफिकेशन कर रहे हैं। नहीं, डाइवर्सिफिकेशन दैट इज रॉन्ग। आप जो है तो अगर प्रोसीडिंग्स देखें, लेकिन आपको रिफॉर्म्स करनी होंगी, आपको टैक्स कलेक्शन में। एक मोमेंट IMF के बारे में बात कर दो। IMF में जैसे बिल्कुल कोई वो नहीं है, लेकिन आप मुझे बताएं डॉक्टर इशफाक साहब, योर रिकमेंडेशन क्या करना चाहिए? देखें, एक तो जो रिफॉर्म्स की बात की है, ये बिल्कुल सही कह रहे हैं। रिफॉर्म में क्या करें? रिफॉर्म इज अ वेरी जनरल टर्म। रिफॉर्म्स बड़े अच्छे आपने सवाल किए हैं। गवर्नर स्टेट बैंक जब फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी थी उनके यहाँ 14 अगस्त को, तो फ्लैग होस्टिंग सेरेमनी के बाद उन्होंने प्रेस से बात की, ठीक है। और ये भी आप याद रखें कि इसी फ्लोर पे, इसी जगह बैठ के मैंने इकोनॉमिक्स 101 का जिक्र करता रहा हूँ, ठीक है ना। वो गवर्नर साहब प्रेस से जब बात कर रहे हैं तो उन्होंने कहा कि हम IMF के प्रोग्राम में चले गए हैं और हम एक रिफॉर्म एजेंडा पे हमने शुरू कर दिया है। मिसाल के तौर पे हमने करेंसी को डिवैल्यू किया, हमने इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया, हमने गैस की कीमतें बढ़ाई, हमने बिजली की कीमतें बढ़ाई, और एक हमने एम्बिशियस टारगेट रेवेन्यू का दे दिया है FBR के लिए। अब ये कोई पागल ही शख्स होगा जो इससे कहेगा कि ये रिफॉर्म्स है। गवर्नर के मतलब दीज आर पॉलिसीज, दीज आर पॉलिसीज में रखिएगा। आप गवर्नर स्टेट बैंक को ये कह रहे हैं। ऑफ कोर्स, मैं बहुत पहले भी कह चुका हूँ, इसलिए तो मैं कहता हूँ ये सारे इकोनॉमिक्स 101 वाले हैं। ये बेसिक इकोनॉमिक्स का पहला लेसन लिया, उसके बाद भूल गए इकोनॉमिक्स। These actions actually resulted in stifling of growth rate in Pakistan. Exactly. और इससे महंगाई बहुत बढ़ गई। These are all demand side instrument. जो रिफॉर्म्स होते हैं वो प्रोसेस की बेहतरी की तरफ कहते हैं, ताकि प्रोसेस को आप बेहतर करें, स्मूथ करें, रुकावटें हैं, बम्प्स हैं, इरिटेंट्स हैं, इसको दूर करें, ताकि दीज आर नोन एज सप्लाई साइड। ऐसा कुछ है अभी देखें ना, अब गवर्नर साहब, गवर्नर सेंट्रल बैंक जो मोरलेस इस वक्त टीम के कप्तान हैं, उनकी अगर अंडरस्टैंडिंग ये है कि रेजिंग यूटिलिटी प्राइसेस इज अ रिफॉर्म, तो उस पर
क़यामत ही हम नहीं कह सकते। स्टेट बैंक का काम है मॉनेटरी पॉलिसी को मैनेज करना, उसका काम पॉलिसी का नहीं है। पॉलिसी जो है तो वो फाइनेंस मिनिस्ट्री का, रेवेन्यू का काम, उसका काम है, व्हिच इज नॉट फाइनेंस मिनिस्ट्री का। मैं कुछ सजेशन देना चाहता हूँ। बहुत नेगेटिव बातें हम बहुत ज़्यादा कर बैठे हैं कि जो होना था हम IMF में चले गए, ठीक है ना, वेरी शॉर्ट। हाँ, जो चले जाना था वो चले गए। अब हमें आगे की तरफ देखना है कि IMF में रहते हुए हम क्या कर सकते हैं, इस मुल्क को कैसे इस क्राइसिस से निकाल सकते हैं। सबसे पहली चीज़ ये है कि हमने ज़रूरत से ज़्यादा डिवैल्यूएशन की है, ज़रूरत से ज़्यादा कर दी है। ये मेरा इत्तेफाक है आपसे 100%। ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा की है, उसकी सज़ा मिल रही है हमें। इस डिवैल्यूएशन एलोन has added 3.2 ट्रिलियन रुपीस इन पब्लिक डेट। ये जो 7.6 जो हुआ है ना पब्लिक डेट, इसमें 3.2 ट्रिलियन जो है ये सिर्फ डिवैल्यूएशन की वजह से, विदाउट बोरोइंग ए सिंगल डॉलर, जस्ट एक्सचेंज रेट की वजह से 3.2 बिलियन बढ़ गया। 2.8% इस पे एवरेज वेटेड एवरेज इंटरेस्ट रेट होता है। 90 बिलियन का हमने इस पे इंटरेस्ट पेमेंट ऐड किया। तो नो मोर डिवैल्यूएशन, ये मेरा पहले रिकमेंडेशन, नो मोर डिवैल्यूएशन। 10 सेकंड दीजिएगा सर, प्रोग्राम एंड उसके बाद डिस्काउंट रेट है, 10 सेकंड डिस्काउंट रेट जो बढ़ाया है। 10 सेकंड आप कह लें, प्रोग्राम खत्म हो गया। मेरा ख्याल है इमरान खान की बस की बात नहीं है, बस 10 सेकंड पूरे हो गए। सिंपल है। मैं आपको कहूंगा, देखें आवाम को टैक्स देना होगा, बदकिस्मती से जो नहीं देते रहे, इस मुल्क को अगर बनाना है तो वो बनाएं। और डॉक्टर इशफाक हसन साहब, आप सबका बहुत शुक्रिया। आज के लिए इतना ही इजाजत दीजिए। खुदा हाफिज।